बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कमाल हो गया है आज। जो भारतीय फौज की स्पेशल फोर्सेस हैं उनके ऊपर आज कयामत खेज दिन था। एक बहुत बड़ा हमला हुआ है, 3 कमांडोज मार दिए गए हैं और बड़ी तादाद जो है वो इस वक्त जख्मी भी है। जबकि दूसरी जानिब एयर चीफ ने जो है वो खतरे की घंटी बजा दी है और कहा है कि पूरी की पूरी कौम तैयार हो जाए, एक खौफनाक जंग शुरू होने वाली है। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि नरेंद्र मोदी के साथ मिस्र में क्या हुआ, इसकी भी तफसीलात आज के इस वीलॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, वैसे तो भारत के अंदर बहुत बड़े बड़े वाकयात होते रहते हैं, बहुत गैर मामूली कार्रवाइयाँ होती रहती है, लेकिन मुख्तलिफ एरियाज के अंदर नेट की बंदिश और बहुत सारी जो पॉलिसीज हैं, खासतौर पे सोशल मीडिया के हवाले से पॉलिसीज के ऊपर काफ़ी ज़्यादा इन्होंने सख्त एक्शन लिया हुआ है, जिसकी वजह से खबरें सामने नहीं आ पाती। आज नाज़रीन, भारतीय जो कमांडो फोर्स है उसके लिए एक बड़ा बुरा दिन था। आज बहुत बड़ा हमला जो है वो उधमपुर में जो है वो भारतीय फौज के ऊपर अटैक में हुआ है, जिसमें भारतीय मीडिया की जानिब से बताया जा रहा है कि तकरीबन 3 भारतीय फौज के कमांडोज जो हैं, स्पेशल सर्विसेज ग्रुप जो इनकी है, जो इनकी कमांडो फोर्स है, उसके 3 कमांडोज जो हैं वो कश्मीरी मुजाहिदीन ने उड़ा दिए हैं। नाज़रीन, कश्मीरी मुजाहिदीन की जानिब से घात लगाकर यह हमला किया गया, जिसमें न सिर्फ 3 कमांडो जो है वो उनको उड़ाया गया, जबकि बड़ी तादाद जो है वो जख्मी भी है और भारतीय फौज का असलहा और गोला बारूद भी जो कि बड़ी मिकदार में इस कमांडो यूनिट के पास मौजूद था, जो कि कश्मीर वहाँ पे उधमपुर में मूव कर रहे थे, तो उसको कश्मीरी फाइटर्स ने हासिल कर लिया है। यानी वो इनसे असलहा और गोला बारूद जो है वो छीन कर भी ले गए। भारत के लिए डूब मरने का मुकाम है कि जिनकी कमांडो फोर्सेस जो हैं उनकी कैपेबिलिटीज ये हैं कि कभी जो माओ नवाज हैं वो इनके ऊपर अटैक करते हैं, कभी कुकी कबाइल की जानिब से हमला किया जाता है और वहां पे इनकी फोर्सेस जो हैं उनको नो गो एरिया बना दिया जाता है। नागालैंड के अंदर इनके लिए हालात इतने खौफनाक हो चुके हैं कि आप सोच नहीं सकते। बाकी जो है वो आसाम टाइगर्स जो हैं उनकी जानिब से अटैक्स किए जा रहे हैं। यानी मजमूई तौर पे भारत के अंदर ऐसी कंडीशन बन चुकी है कि भारत जो है वो पाकिस्तान के ऊपर जो हमले के हवाले से अपनी प्रॉक्सिस के जरिए हमले करवा रहे हैं, तो उसके पीछे भी यही राज है कि ये अब डायरेक्ट हमले का खतरा मोल नहीं ले सकते, क्योंकि इन्हें पता है कि पाकिस्तान की तैयारियां जो है वो किस लेवल की हैं और पाकिस्तान किस किस्म के इनको जवाब दे सकता है। तो ये नाज़रीन, आज गैर मामूली कार्रवाई अंजाम दी गई है। फ्रीडम फाइटर्स जो हैं, कश्मीरी फ्रीडम फाइटर खासतौर पर जो हुर्रियत पसंद है, उनकी जानिब से पहले भी इस तरह के मुतअद्दिद वाक़यात हालिया दिनों में सामने लाए गए हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि इस वक्त ख़ास तौर पे जो जंगलात हैं मकबूजा कश्मीर के अंदर जो बड़ी तादाद में है, वहाँ पर जो उन्होंने बड़े जदीद तरीन टनल्स हैं, उन टनल्स के अंदर उन्होंने अपनी इंस्टॉलेशंस बनाई हुई हैं और हमला करते हैं, कार्रवाइयाँ करते हैं और इन टनल्स के अंदर छुप जाते हैं, जिसके बाद भारतीय फौज जब उन जंगलात के अंदर तो अपने जो पैराट्रूपर्स हैं उनको उतारती है या क्वाडकॉप्टर्स के जरिए अटैक करने की कोशिश करती है, तो वो उनके लिए ऑलरेडी बने हुए जो ट्रैप्स के अंदर फंस कर उनको ज्यादा नुकसान उठाना पड़ता है। तो ये चीजें इस वक्त भारत के लिए बहुत बड़ी दर्द-ए-सर बन चुकी हैं, क्योंकि कश्मीरी मुजाहिदीन ने जो जदीद यानी लेटेस्ट जो ख़ास तौर पे फ़लस्तीन के अंदर जो जंग हुई और उन्होंने एक स्मॉल एरिया के अंदर किस तरह से अपने से कई गुना बड़ी बड़ी ताकत को इंगेज किया, किस तरह से उन्होंने उन्हीं के असला और गोला बारूद को जो है वो इस्तेमाल किया, ये चीज़ें जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा उनके लिए इंस्पायरिंग है। और नाज़रीन, अब जो हमले उनके किए जा रहे हैं वो नाज़रीन हमले भी जो हैं उनका तरीक़ाकार भी कुछ ऐसा ही है कि उसमें उस जगह के ऊपर जहाँ पे घात लगा के दुश्मन को निशाना बनाना होता है, वहाँ पे पहले कैमरे इंस्टॉल किए जाते हैं और वहाँ पे वीडियो बनाई जाती है, पहले की भी और बाद की भी। तो ये बड़ी गैर मामूली चीज़ें, वही जो कुछ गज़ा के अंदर हो रहा था। तो अब भारत जो है वो आपको पता है कि आज जो जयशंकर है उसने एक स्टेटमेंट भी दी, जो इसराइल के एक जो उनके वज़ीर जंग है उनके साथ मौजूद रह के उसने कहा जी कि
ہم جو ہے وہ زیرو ٹالرنس پالیسی جو ہے وہ دہشت گردی کے اوپر رکھی ہوئی ہے، یہ ہے تو وہ ہے۔ لیکن ناظرین جس طرح سے انہوں نے ان کا ساتھ اس معاملے میں دیا ہے، تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ممکنہ طور پہ اس جنگ بندی کے بعد آپ کو کشمیر کے محاذ پر جو فلسطینی مجاہدین ہیں یا جو کمانڈر وہاں پہ اس جنگ کو لڑوا رہے ہیں، وہ کمانڈر جو ہے وہ آپ کو کشمیر کے محاذ پہ بھی نظر آئیں گے۔ اور اب یوں لگ رہا ہے کہ بالکل اسی طرح کے سنائپرز کے ذریعے ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور جس طرح سے غول سنائپر وہاں پہ ان کے لیے دہشت کی علامت بنا ہوا تھا، بالکل اسی طرح سے اب یہاں پہ جو ہے وہ صورتحال ہے کہ سنائپر جو ہیں وہ شوٹ کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ ان کے اوپر جو اٹیکس ہو رہے ہیں وہ بڑے پرسیشن قسم کے حملے ہیں، جس میں بڑی تعداد جو ہے وہ ایک ہی دفعہ اڑا دی جاتی ہے۔ تو آج جو ہے وہ یہ بڑا دھچکا بھارت کو لگا ہے۔ دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی اور خطرے کی گھنٹی بج گئی ہے، وہ ہے ناظرین کہ برطانوی ایئر چیف جو ہیں سر رچرڈ نائٹن جو ہے، انہوں نے پوری برطانوی قوم سے کہا ہے کہ بیٹے اور بیٹیاں برطانیہ کے اپنے ملک کے دفاع کے لیے تیار ہو جائیں۔ انہوں نے کہا میں نے اپنی سروسز کے دوران کبھی اس طرح کے حالات نہیں دیکھے، لیکن ابھی جنگ جو ہے وہ برطانیہ کے دہانے پہ پہنچ چکی ہے، دہلیز پہ پہنچ چکی ہے، تو اپنے دفاع کے لیے تیار ہو جائیں۔ انہوں نے کہا میں قوم کو بڑی جو ہے وہ یوں کہہ لیجئے کہ ایمانداری کے ساتھ اصل حقائق سے آگاہ کر رہا ہوں کہ روس جو ہے وہ حملہ کرنے والا ہے، تو آپ دفاع کے لیے تیار ہوں، کیونکہ روس نے 4 سالہ یوکرائن جنگ میں روسی فوج نے بہت زیادہ تجربہ حاصل کر لیا ہے، اور اس تجربے کی بنیاد پہ ان کے پاس لڑنے کا وسیع تجربہ، اور ساتھ ساتھ ان کے پاس جدید ترین اکوپمنٹ جو ہیں وہ بھی آ چکے ہیں، لہٰذا آپ جو ہے وہ جنگ کی تیاریاں کریں۔ تو ناظرین برطانوی قوم جو کہ عرصہ دراز سے جنگ کے معنوں سے ہی بالکل نابلد ہے، اگر وہاں پر اس طرح کے حالات پیدا ہو گئے اور جنگ شروع ہوگی، تو اس میں جو ایئر چیف ہیں انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ جنگ ہم اکیلے نہیں لڑیں گے، بلکہ ناٹو جو ہے وہ ہمارے شانہ بشانہ یہ جنگ لڑے گی۔ تو ناظرین یوکرائن کے فعال ہونے کے بعد حالانکہ جو مغربی ممالک ہیں، جو یورپی ممالک ہیں، ان کو ولادیمیر پوٹن نے کہا ہے جی کہ آپ مجھ سے ہمارے کانسٹیٹیوشن کے اندر لکھوا لیں کہ ریٹرن مجھ سے لے لیں کہ ہمارا کوئی ارادہ جو ہے وہ یورپ کے اوپر حملہ کرنے کا نہیں ہے، نہ ہی ہمارا کوئی اس طرح کا معاملہ ہے، آپ ہمارے ساتھ ٹریڈ کریں، معاملات کو آگے لے کے چلیں، ہم ایسا کچھ نہیں چاہتے۔ لیکن اس کے باوجود برطانیہ جو ہے وہ اگر یہ سمجھ رہا ہے کہ وہ حملہ کر رہے ہیں، دیٹ مین کہ کہیں پہ کوئی ریالٹی میں خطرات موجود ہیں۔ اس کے بعد ناظرین بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی بڑی شرمناک واپسی ہوئی ہے مصر سے۔ آپ کو پتا ہے کہ مصر میں پاکستان کے آرمی چیف بھی گئے تھے، اب جہاں پہ وہ جائیں گے وہاں پہ انہوں نے جانا ہے، اور جا کے وہاں پہ انہوں نے عموماً یہ غیر معروف قسم کے ممالک ہیں، جیسے صومالیہ ہے تو ادھر اس ٹائپ کے ممالک کا وہ وزٹ کرتے ہیں، کبھی مالدیپ کا وزٹ کیا تو اس کے جو ہے وہ سٹیٹس اور چیزیں لگا دی۔ اب بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی اپنا جو عالمی اثر و رسوخ ہے اس کو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور وہاں پہ ناظرین جو صورتحال ہوئی وہ اس طرح کی کہ نریندر مودی کو جو وہاں پہ ان کے جو کوئی بھی آفیشل یا پھر بڑے یا پھر کوئی وزیر خارجہ ہوتا ہے یا پھر کسی ملک کا جو ڈپٹی پرائم منسٹر ہوتا ہے، وہ کوئی بھی ان کو چھوڑنے کے لیے نہیں گیا ایئرپورٹ پہ، بلکہ مصر کے جو ولی عہد ہے وہ وہاں پہ جو ہے وہ ان کو چھوڑنے کے لیے گئے، اور انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے آپ اب یہاں سے چلتے بنے۔ تو مصر ناظرین آپ کو پتا پاکستان کے ساتھ مل کر کچھ بہت غیر معمولی کرنے جا رہے ہیں۔ اب بھارت کو جو ہے وہ آپ یوں کہہ لیجئے کہ چکر آ رہے ہیں کہ پاکستان آخر کیا کیا کرے گا۔ اب یہ وہاں پہ جا کے سنگن لینے کی بھی کوشش کر رہے ہیں، اور دوسرا ان کو بڑی بڑی آفرز کر رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس کا رزلٹ کیا نکلتا ہے، لیکن بظاہر جو سرد رویہ اس سے یہی ظاہر ہو رہا ہے کہ مودی کا یہ دورہ ناکامی کا شکار ہوا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔